नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिगर गोशे बतूल रदी अल्लाह तआला अन्हा नौजवानान जन्नत के सरदार करबला के काफिला सालार हक़्क़ो सदाकत के अलमबरदार सिबते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना हज़रत हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु रहमतुल आलमीन खातिमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चहीते नवासे शेर खुदा हज़रत अली करमुल्लाहु वजहू और सईदुन्निसा अहलुल जन्ना हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा के अजीम फर्जंद और हज़रत हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु के छोटे भाई हैं। अबू अब्दुल्लाह आप रदी अल्लाह तआला अन्हु की कुनियत सैयद तैयब मुबारक सिब्तुन नबी रेहानतुन नबी और नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलक़ाबात हैं। आपकी विलादत मुबारक 5 शअबान 4 हिजरी को मदीने में हुई। रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके कान में अज़ान दी, मुंह में अपना लुआबे दहन डाला और आपके लिए दुआ फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7वें दिन अपने नवासे का नाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु रखा। अकीका किया और सर के बाल मुंडवाकर उनके बराबर चांदी सदका की। सईदना हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु ने तकरीबन 7 साल तक सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साए आतफत में परवरिश पाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु से गैर मामूली मोहब्बत व शफ़क़त फरमाते और तमाम सहाबा किराम रदी अल्लाह अन्हुम भी रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में हुसैन करीमैन रदी अल्लाह तआला अन्हु से खुसूसी शफ़क़त व मोहब्बत रखते। एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सईदना हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु के रोने की आवाज़ सुनी तो उनकी वालिदा से कहा कि क्या तुम्हें मालूम नहीं कि हुसैन के रोने की आवाज़ मुझे गमगीन करती है। यही नहीं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लख्ते जिगर हज़रत इब्राहीम रदी अल्लाह तआला अन्हु को उन पर कुर्बान फरमाया। चुनाचे मरवी है कि एक रोज़ हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएं ज़ाने मुबारक पर और बाएं पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे हज़रत इब्राहीम रदी अल्लाह तआला अन्हु बैठे थे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हाजिर होकर अर्ज़ की, इन दोनों को अल्लाह पाक हुजूर के पास इकट्ठा न रखेगा, एक को इख्तियार फरमा लीजिए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु की जुदाई गवारा न फरमाई। 3 दिन के बाद हज़रत इब्राहीम रदी अल्लाह तआला अन्हु का विसाल हो गया। इस वाक़े के बाद हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आपको आता देखते तो बोसा देते, सीने से लगा लेते और फरमाते, मैं इस पर कुर्बान कि जिस पर मैंने अपना बेटा इब्राहीम कुर्बान किया। हज़रत इमाम हुसैन अपनी ज़ात में एक उम्मत थे। आप न सिर्फ सूरत बल्कि सीरत मुबारका में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शबीह थे। जैसा कि हज़रत अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा करमुल्लाहु वजहुल करीम फरमाते हैं, जिसकी यह ख्वाहिश हो कि वो ऐसी हस्ती को देखे जो चेहरे से गर्दन तक सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज़्यादा मुशाबे हो, वो हसन बिन अली रदी अल्लाहु अन्हुमा को देख ले। और जिसकी ये ख्वाहिश हो कि ऐसी हस्ती को देखे जो गर्दन से टखने तक रंगो जिसामत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज़्यादा मुशाबे हो, वो हुसैन बिन अली रदी अल्लाह तआला अन्हुमा को देख ले। 10 मुहर्रमुल हराम 60 हिजरी को मैदान करबला में बातिल को खाक में मिलाकर जाम शहादत नोश करने वाले इमाम आली मकाम की शहादत कोई आम शहादत नहीं थी। उनकी शहादत की खबर तो बचपन से ही फैल गई थी। जब एक मर्तबा हज़रत सईदना जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर थे कि इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु भी हाजिर बारगाह हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक गोद में बैठ गए। जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, आपकी उम्मत आपके इस बेटे को शहीद कर देगी। जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम ने बारगाह रिसालत में मकाम शहादत का नाम बताकर मिट्टी भी पेश की। दोस्तों, हज़रत हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत के बाद मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु ने खुलफाए राशिदीन के बरक्स खिलाफत को विरासत बना दिया और अपने बेटे यजीद को खलीफा बना लिया और लोगों को 49 हिजरी में यजीद की बैत के लिए बुलाया। मुसलमानों ने इस फैसले को नापसंद किया और सख्त इख्तिलाफ का इजहार किया। लोगों को यजीद के मशागिल का इल्म था। इब्न कसीर लिखते हैं कि अगरचे यजीद में सखावत, मुरव्वत, फसाहत, बयानी और शेरगोई जैसी खूबियां भी थीं, मगर वो शराब नोशी करता, नाच गाने में दिलचस्पी लेता। उसने अपने महल में नाच गाने वालियां और कुत्ते रखे हुए थे।
اس کے بعض اعمال فاسقانہ تھے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کی بیعت سے انکار کیا۔ یزید نے حضرت امام حسین پر بیعت کے لیے دباؤ ڈالا، مگر انہوں نے دباؤ قبول کرنے سے انکار کیا۔ آپ نے جو عزم اختیار کیا اس پر ثابت قدم رہے اور مکہ تشریف لے گئے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام عراق سے سینکڑوں خطوط آئے، جن میں تحریر تھا کہ آپ کے ساتھ 1,00,000 آدمی ہیں، آپ جلد عراق آ جائیں تاکہ لوگ آپ سے بیعت لیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حالات کا جائزہ لینے کے لیے عراق بھیجا۔ کوفہ کے لوگ مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑے اخلاق سے پیش آئے اور قسم کھائی کہ اگر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ آ جائیں تو وہ دل و جان سے آپ کی مدد کریں گے۔ ایک روایت کے مطابق 18,000 لوگوں نے مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا کہ حالات سازگار ہیں، وہ کوفہ تشریف لے آئیں۔ خط ملنے کے بعد حضرت امام حسین کوفہ روانہ ہوئے۔ یزید نے کوفہ کے گورنر نعمان بن بشیر کو معزول کر دیا کیونکہ وہ حضرت امام حسین کے بارے میں نرم گوشہ رکھتے تھے۔ عبداللہ ابن زیاد سمیہ کو کوفے کا گورنر مقرر کیا گیا۔ ابن زیاد نے عمر بن سعد کو حضرت امام حسین کے پاس بھیجا اور ان کو یزید کی بیعت کا مشورہ دیا۔ حضرت امام حسین نے فرمایا کہ مجھے واپس جانے دو، یزید کے پاس لے چلو تاکہ اس سے مکالمہ کروں، اگر دونوں شرطیں منظور نہ ہوں تو ترکوں کی جانب جانے دو تاکہ ان کے خلاف جہاد کر کے شہادت کا رتبہ حاصل کروں۔ حضرت امام حسین کا پیغام ابن زیاد کو پہنچایا گیا، مگر اس نے اپنے ساتھیوں کے مشورے کے بعد تینوں شرطیں مسترد کر دیں اور بیعت کا مطالبہ کیا۔ ابن زیاد نے عمر بن سعد کو حکم دیا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں کو پانی لینے سے روک دیا جائے۔ حضرت امام حسین نے جب دیکھا کہ وہ محاصرے میں آ گئے ہیں اور ابن زیاد کے ارادے درست نہیں ہیں تو آپ نے 9 محرم کو چراغ گل کر دیے اور خطبہ دیا اور اپنے عزیز و اقارب اور رفقا سے کہا کہ یزید کو صرف ان سے دشمنی ہے، لہٰذا جو لوگ واپس جانا چاہیں وہ چلے جائیں۔ قافلے میں شامل سب لوگوں نے واپس جانے سے انکار کر دیا اور آخری دم تک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا۔ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اندھیرا اس لیے کیا تاکہ جو لوگ واپس جانا چاہیں ان کو ندامت نہ ہو۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ 72 آدمی تھے۔ کربلا کے میدان میں انسانی تاریخ کا المناک سانحہ پیش آیا۔ 10ویں محرم عاشورہ کے روز حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھوڑے پر سوار ہوئے اور قرآن ہاتھ میں لے کر خطبہ ارشاد فرمایا، جس میں انہوں نے بتایا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے اور امیر المؤمنین حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے فرزند ہیں۔ یزیدی فوج پر ان باتوں کا کچھ اثر نہ ہوا اور شمر نے قافلہ حسین پر حملہ کر دیا۔ حضرت امام حسین کے رفقا باری باری لڑتے ہوئے شہید ہوتے گئے اور آخر کار حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی محرم کے مہینے 61 ہجری یوم عاشور جمعے کو شہید کر دیا گیا۔ اس وقت آپ کی عمر مبارک 54 سال تھی۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ معاویہ نے یزید کو نصیحت کی کہ حسین اگر بیعت سے انکار کریں تو درگزر سے کام لینا، مگر تحمل برداشت رواداری اس کی فطرت کے خلاف تھی۔ اس نے وہ ظلم و ستم کیے جن کی مثال انسانی تاریخ میں نہیں ملتی۔ نواسہ رسول سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بے مثال قربانی سے لا الہ الا اللہ کا مفہوم اجاگر کیا۔ دوستوں، در حقیقت تاریخ کے اس نازک موڑ پر اگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیام نہ فرماتے تو شاید آج تک حقیقت مشتبہ ہی رہتی۔ کچھ معلوم نہ ہوتا کہ خلافت کیا ہے اور ملوکیت کیا ہے، ہمیں کون سا نظام اختیار کرنا ہے اور کس نظام سے بچنا ہے۔ اگر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیام نہ فرماتے تو ملوکیت کو سند جواز مل جاتی،
جیسے کلیم اللہ حضرت موسیٰ فرعون کے خلاف قیام نہ فرماتی تو فرعونیت قائم رہتی۔